جی अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं। मैं उम्मीद रखता हूँ आप जहाँ भी होंगे खैर खैरियत से, अल्लाह ताला की हिफ्ज़ व अमान में और खुश व खुर्म होंगे। दोस्तों, मैं शाहिद लुत्फ़ानी अपने YouTube चैनल से आपसे मुखातिब हूँ। आज मेरा ये व्लॉग कुछ मुख्तलिफ भी है और कदरे ज़्यादा वक्त का भी है। मैं उम्मीद रखता हूँ आप सब दोस्त मेरी बातों को सुनेंगे। बुनियादी तौर पर मेरा ये YouTube चैनल है, इसमें शेर व शायरी होती है, अदब होता है, सैर व सियाहत होती हैं, सकाफ़ती वीडियोज़ होती हैं, सियाहती वीडियोज़ होती हैं। उसके अलावा बुनियादी तौर पर मैं एक उर्दू शायर हूँ। तो मैं चाह रहा हूँ आज मैं अपने तसानीफ़ का मजमुआ कलाम का भी तारुफ़ कराऊँ, वो बुक्स भी आपको दिखाऊँ और उनमें से आपको अपना खूबसूरत इंशाअल्लाह कलाम भी सुनाऊँगा। तो बुनियादी तौर पर मुझे 20 साल हो गए हैं अदब से वाबस्ता हुए। मेरा पहला मजमुआ कलाम 2011 में पयाम सहरा के नाम से शाये हुआ था। ये मेरा पहला मजमुआ कलाम पयाम सहरा ये शाये हुआ था। और उसके बाद 2014 में ये पयाम सागर ये मेरा मजमुआ कलाम शाये हुआ था। और उसके बाद 2016 में ये मेरा मजमुआ कलाम पयाम आरज़ू ये पयाम आरज़ू शाये हुआ था। और उसके बाद मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ में मेरी शेर व शायरी पर तहकीकी किताबें मकालाजात लिखे गए। इस वक्त मेरे पास एक किताब मौजूद है जो कि गाज़ी यूनिवर्सिटी में मेरी लाइफ और मेरी शायरी पर यह किताब तहरीर की गई है। आप दोस्त इसे देख सकते हैं। ये गाज़ी यूनिवर्सिटी में मेरी तसानीफ़ पर, मेरी शेर व शायरी पर ये तहकीकी किताब मकालाजात लिखे गए हैं। उसमें थोड़ा सा मैं आपको अगर दिखाना चाहूँ, ये देखें आप, ये देखें, इसको गौर से देखिए आप। तो उसके अलावा इस किताब में मेरी खूबसूरत जो गज़लें हैं उनको भी लिखा गया है, उनको भी दिखाया गया है और मेरी तस्वीर भी हैं मुख्तलिफ़ अदवार की इस किताब में, ये जो मैं इस वक्त खोले हुए बैठा हूँ। तो अब मैं आपको कुछ खूबसूरत मुख्तसर लफ्ज़ों में और मुख्तसर पैराए के शायरी कतात में आप लोगों को सुनाने जा रहा हूँ। ये पयाम आरज़ू का ये टाइटल कता, ये समात फरमाइए। काश दिल की बात उस पर असर भी होती, काश दिल की बात उस पर असर भी होती, वो मिल जाते मेरे ख्वाबों की सहर भी होती। उसे क्या मालूम कितना प्यार है शाहिद, उसे क्या मालूम कितना प्यार है शाहिद, उसके सीने में दिल होता तो उसे खबर भी होती। और इसी तरह इसके बैक साइड पर यह खूबसूरत कथा, कभी तारे गिन गिन रात गुजारी, कभी तारे गिन गिन रात गुजारी, रिमझिम आँखों की बरसात गुजारी, कभी तो सामना हो पाएगा शाहिद, इस आस पे हमने हयात गुजारी। और इसी तरह ये मेरा मजमुआ कलाम पयाम सागर, इसका टाइटल पे जो कथा है बहुत खूबसूरत है, वो भी समात फरमाइए। एक शख्स था मेरी पहचान ज़िंदगी में, एक शख्स था मेरी पहचान ज़िंदगी में, उससे प्यार है मेरा ईमान ज़िंदगी में। वो जो रूठ कर चला गया शाहिद, वो जो रूठ कर चला गया शाहिद, कभी तो लौट आएगा वीरान ज़िंदगी में। और मेरा पहला मजमुआ कलाम पयाम सहरा का टाइटल उन्वान कता वो भी बहुत खूबसूरत है। एक अंदेशा है कुछ कहने नहीं देता, एक अंदेशा है कुछ कहने नहीं देता,
ساتھ دل بھی تو میرا نہیں دیتا، ملے ہیں برسوں بعد بچھڑ نہ جائیں کہیں، یہ خوف رات بھر سونے نہیں دیتا۔ اور اس پیام سارا کے جو بیک ٹاپ پر جو یہ غزل ہے، یہ میرا مجموعہ کلام دعا پبلیکیشنز نے شائع کیا ہے۔ میرا دوسرا مجموعہ کلام پیام ساگر بھی دعا پبلیکیشن لاہور والوں نے شائع کیا ہے۔ میرا تیسرا مجموعہ کلام یہ پیام آرزو، یہ فکشن ہاؤس لاہور نے شائع کیا ہے۔ اور انشاءاللہ اس سال کے آخر میں میرا چوتھا مجموعہ کلام پیام خوشبو بھی آپ لوگوں کی نظر ہوگا۔ تو یہ خوبصورت غزل، انتہائی خوبصورت غزل، رسم وفا یہ بھی ادا ہو جائے، رسم وفا یہ بھی ادا ہو جائے، میرا صنم میرا خدا ہو جائے، وقف کیے کھڑا ہوں اس کے لیے سینہ، وقف کیے کھڑا ہوں اس کے لیے سینہ، اس کے ستم کی انتہا ہو جائے، بہت ساتھ نبھایا شب غم نے میرا، بہت ساتھ نبھایا شب غم نے میرا، اب وہ بھی ہم سے جدا ہو جائے، باقی ہیں چند سانسیں زندگی کی، باقی ہیں چند سانسیں زندگی کی، خاموش ہوتے لبوں سے دعا ہو جائے۔ اور مقطع عرض ہے، کہاں ایسے نصیب ہیں ہمارے شاہد، کہاں ایسے نصیب ہیں ہمارے شاہد، ہم پہ کبھی وہ فدا ہو جائے، رسم وفا یہ بھی ادا ہو جائے، میرا صنم میرا خدا ہو جائے۔ اور ایک اور خوبصورت غزل اسی پیام سارا سے، بہت خوبصورت غزل، اور یہ اس کو بہت سے لوگ شیئر بھی کرتے ہیں، پڑھتے بھی ہیں، ایک دوسرے کو سناتے بھی ہیں، اور بہت سے گلوکار بھی اس کو گاتے ہیں۔ تو جہاں سے چلی میں وہاں تک گیا، تو جہاں سے چلی میں وہاں تک گیا، تیرے پیچھے کہاں سے کہاں تک گیا، دل میں اڑنے کی کوئی تمنا نہ تھی، دل میں اڑنے کی کوئی تمنا نہ تھی، تیری خاطر تیرے آشیاں تک گیا، ایک تصویر آنکھوں کی زینت رہی، ایک تصویر آنکھوں کی زینت رہی، پیار کرتا میں تجھ کو جہاں تک گیا، اپنی قسمت میں خوشبو کا ناتا نہ تھا، اپنی قسمت میں خوشبو کا ناتا نہ تھا، پھول لینے کو میں باغباں تک گیا، چاند تاروں کے آگے جہاں اور ہیں، چاند تاروں کے آگے جہاں اور ہیں، ان امیدوں پہ میں کہکشاں تک گیا، تم نے شاہد اچانک جو آواز دی، تم نے شاہد اچانک جو آواز دی، بن کے شاہین میں آسماں تک گیا، تو جہاں سے چلی میں وہاں تک گیا، تیرے پیچھے کہاں سے کہاں تک گیا۔ دوستو، میں آپ سے ملتمس ہوں کہ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے، میری حوصلہ افزائی کیجئے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو۔ ملتے ہیں کسی اور اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ ناصر، السلام علیکم۔